सारी दुनिया में जब सैलाब आता है तो उसके लिए जो फासली इकदाम होते हैं वो साइंसी बुनियादों पर करते हैं या उससे पहले सैलाब से पहले जाकर हर मुल्क को पता होता है क्या सूरत हाल है तो उसके हिसाब से तैयारी करते हैं, जिनमें मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से जो काम करना होता है, दरख्त लगाना और डैम बनाना, बैराज बनाना, नहरें बनाना, तालाब बनाना, ये सब कुछ। और जब सैलाब आ जाए तो फिर जो उसकी तबाहकारियाँ हैं उनको जो हुकूमती रियासती इदारे होते हैं, इंतज़ामिया होती है, वो उसको अपने तय हैंडल करती है और अच्छे तरीके से उसको हैंडल करती है। मगर पाकिस्तान में आपने जब से ये सैलाब की सूरत बनी हुई है, आपने मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर वीडियो देखी होंगी कि कोई पीर साहब वो ढोलबाजी के साथ जा रहे हैं सैलाब रोकने, कहीं वो दरिया के किनारे बैठकर वो कुरान मजीद पढ़ रहे हैं, कहीं दरिया के किनारे बच्चे बैठे हुए हैं और वो कुरान मजीद पढ़ रहे हैं। ये इस तरह देखें, दुआ करने में कोई हर्ज नहीं, दुआ करनी भी चाहिए, मगर दुआ से पहले जो लवाजमात हैं वो सारे मुकम्मल करने चाहिए। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की हयात तैयबा से ली जा सकती है कि उन्होंने बदर के मैदान में 313 भेजकर फिर दुआ की। तो आप सैलाब से निपटने के लिए सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ें हैं उन पर इन्हिसार करें, वो सारी अपनी जो इंसानी कोशिश होती है वो मुकम्मल करें और फिर अल्लाह के हुज़ूर सरबसजूद हूँ और अल्लाह से अपनी माफ़ी मांगें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें और अल्लाह से रहम की अपील करें। अब देखते हैं दूसरी तरफ के हमारे वज़ीर आज़म साहब वो फॉर्म 47 के हैं, लेकिन वज़ीर आज़म हैं चाइना के हैं, तो वो जो उनके सामने वहाँ से तस्वीर आई है मीडिया पे और जो सरकारी टीवी चैनल से वहाँ वज़ीर आज़म साहब एक जगह पे देख रहे हैं और जो उनकी सैलाब को रोकने की या जो इस्तात है या जो सलाहियत है उस जो वो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हैं उसको वो सराह रहे हैं, उस टेक्नोलॉजी को जिससे वो सैलाब की तबाहकारी से बचते हैं या उसको रोकते हैं या कम करने की कोशिश करते हैं। 40 साल से ये ख़ानदान पाकिस्तान पर मुसल्लत है और अभी ये सिर्फ दूसरे ममालिक में जाकर ऐसी टेक्नोलॉजी को सराह रहे हैं, मगर इन्होंने अपने मुल्क में उसकी कोई इम्प्लीमेंट नहीं की, ना ऐसी टेक्नोलॉजी ले के आए हैं और ना ही इनका कोई इरादा है। अलबत्ता काजी हद तक, बयानात की हद तक वो देख लें आप, जब से ये हैं उस वक्त से लेकर अभी तो आप 10 साल पीछे जाएँ, 15 साल, 20 साल, तो इससे पहले आपको बड़े मियाँ साहब की तस्वीरें नज़र आएंगी, फिर छोटे मियाँ साहब की, और अब मरियम बीबी की तस्वीरें नज़र आती हैं सैलाब दुकान के साथ। चलें, तस्वीरें बनाने में भी कोई अर्ज नहीं है, जो काम आप करते हैं ज़ाहिर है वो आपको आपने बताना है, लेकिन जो ठोस पॉलिसियाँ हैं, जो लंबी मुद्दत की तवील मुद्दती जो तवील मियाद मुद्दत की जो पॉलिसियाँ हैं उन पर आपने कितना काम किया, तो वो है 0/0 बिग 0। हाँ, आपने लैपटॉप तकसीम किए, कोई अर्ज नहीं, करते ज़रूर करते, लेकिन उससे पहले जो बहुत बड़ा मसला है जहाँ हम हर 2, 4, 5 साल बाद, 10 साल बाद एक दफ़ा इतना नुकसान अरबों डॉलर का पानी भी ज़ाया करते हैं और अपने मुल्क का रियासती इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ माल का, जान व माल का भी नुकसान करते हैं, मगर कोई हम डैम बनाने की तरफ या सैलाब के साथ निपटने के लिए, वहाँ को सहूलतें देने के लिए वो कोई लाया अमल नहीं बनाते। आपने ये भी सोशल मीडिया पर देखी होंगी, जब इंडिया में सैलाबी इलाकों में जो हमद करते हैं वो बड़े बड़े टायरों वाली जो ट्रैक्टर के साइज़ के ट्रैक्टर के जो टायर हैं वो साइज़ की जो लगे होते हैं उन गाड़ियों को, वो पहिए, और वो पानी में चली जाती हैं, तो वहाँ उस तरीके से ये लोगों को बचा रहे हैं और जदीद कश्तियाँ इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन यहाँ आज भी आप देख लें पाकिस्तान में, जहाँ कहीं आपको फुटेज सामने आए तो वो रस्सियाँ फेंक के, वो लैलन की रस्सियाँ जो हैं उसको फेंक कर लोगों को बचा रहे हैं। यानी इन्होंने दूसरे ममालिक जाकर उनकी टेक्नोलॉजी को सिर्फ सराहना है, लेकिन पाकिस्तान में उस टेक्नोलॉजी को ना लेके आना है, ना ही वाम को सहूलत देने के लिए ऐसी टेक्नोलॉजी को अपनाना है। अब आते हैं अगली खबर की तरफ, देखते हैं कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अक्सर हसन मुर्तज़ा का नाम है, अक्सर ये पंजाबी में तकरीर करते हैं और इनकी पिछले दिनों में बड़ी वायरल भी तकारीर ऐसी हुई हैं कि वो जो एक मज़ाहिया अंदाज में बड़े अच्छे तरीके से बात करते हैं पंजाबी, शाइस्ता पंजाबी में। वो कहते हैं
کہ میں پچھلے 7-8 سال سے چیخ رہا ہوں کہ یہ جو علاقہ ہے میرا غالباً نیو یارک کے کسی علاقے سے جن تعلق رکھتے ہیں تو وہ ڈوب جائے گا، اور مگر کسی نے سنوائی نہیں کی، اور یہ آفت اب سر پہ آپ آن پہنچی ہے، اور میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اتحاد ہے یہ میں لے ڈوبے گا، اور میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے اتحاد پر یہ وغیرہ۔ تو دیکھیں بنیادی طور پر جو یہ موجودہ فارم 47 کی حکومت ہے یہ پارٹیوں کا اتحاد ہے ہی نہیں۔ اکثر آپ دیکھتے ہیں وہ پی ڈی ایم کی جماعتیں استعمال کرتے ہیں، یا پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام ایم کیو ایم اور جو مسلم لیگ کاف لیگ ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ان پارٹیوں کا اتحاد نہیں ہے۔ آپ مسلم لیگ میں دیکھ لیں، وہ بھی تبرہ بھیج رہے ہوتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سے دیکھ لیں، اپنا کاف لیگ والے تو خیر یہ اس حد تک بات نہیں کرتے اس اتحاد کے خلاف، ظاہر ان کے پاس وہ شاید اتنی طاقت بھی نہ ہو، ٹھیک ہے جو 2000 بندے ہیں وہ حکومت کے ساتھ ہیں۔ ایم کیو ایم کے دیکھ لیں کئی لوگ، وہ نیچے جو عام ایم پی ایم این اے ہیں، جو عام سے مراد کہ وہ اس طرح کے خاندان، جو اس طرح کے شریف فیملی، بٹو فیملی یا اس طرح کے، وہ ان کا بیک گراؤنڈ نہیں، لیکن ظاہر ہے ان پارٹیوں سے وابستہ ہیں اس والے سے، تو وہ ضرور اختلافات کرتے ہیں، بات بھی کھل کر کرتے ہیں، اور ایک دوسرے پر تبرہ بھی بھیجتے ہیں، اور اپنے ایک کا غلط کاموں کا جو خمیازہ ہوتا ہے وہ دوسرے پر ان کا دل ہوتا ہے کہ اسی پر پڑ جائے۔ بنیادی طور پر یہ پارٹیوں کا اتحاد نہیں ہے، یہ صرف اور صرف دو خاندانوں کا اتحاد ہے، اور وہ ہیں بھٹوز کے نام پر زرداری فیملی اور شریف فیملی، یہ صرف ان کا اتحاد ہے۔ باقی نیچے یا اوپر ایک تیسری بھی ملا لیں مولانا فضل الرحمان صاحب، باقی نیچے جو ہیں وہ سب کے بیانات اٹھا کر آپ دیکھ لیں، وہ یا تو ان کو ڈر ہے کہ کل کلاں کو عوام کے سامنے جانے کے راستے ڈھونڈ رہے ہیں کہ چلو کسی نہ کسی طریقے سے چلے جائیں، جا کر عوام کا سامنا کر سکیں، وہاں وہ یہ بات کر سکیں کہ ہاں ہم نے حکومت میں رہتے ہوئے بھی یہ بات کی ہے۔ لیکن اوور آل پالیسی جو ہے، وہ پالیسی جو چل رہی ہے وہ انہی پارٹیوں کے اتحاد کی، اور صرف دو خاندانوں کی۔ پارٹیوں کا اتحاد تو بظاہر آپ کو نظر آئے گا، لیکن بنیادی طور پر یہ صرف دو خاندانوں کا اتحاد ہے، اور وہ آپس میں شیر و شکر ہیں، اور کبھی کبھار جب ایک دوسرے سے ان کو کوئی ہوتا بھی ہے تو وہ بلاول بھٹو زرداری کوئی بیانات داغ دیتے ہیں صرف اپنا حصہ بڑھانے کے لیے، ایسا نہیں کہ ان کو عوام کے جو پرابلمس ہیں، عوام کے جو مسائل ہیں ان سے کوئی بڑا خصوصی ان کو حل کرنے میں دلچسپی ہے، تو ایسی بات نہیں ہے۔ وہ صرف اپنا حصہ زیادہ سے زیادہ وصول کرنے کے لیے اگر ایک دوسرے پر تنقید کرتے بھی ہیں تو وہاں کرتے ہیں، یا پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے کوئی پس پردہ ڈیل چل رہی ہو، یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی سوچ کوئی تھوڑی بہت تبدیل ہو رہی ہو، تو وہ اس حوالے سے پھر دوسری پارٹیوں کے ساتھ مل کر وہ ایسے بیانات نیچے سے دلواتے ہیں جہاں وہ ان کو پریشرائز کرنا چاہتے ہیں، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ آپ کو پتہ ہے وہ یہ ان کو پریشرائز اسی طرح کرتی ہے۔ اور ظاہر ہے جو بندہ خود جیت کے نہ آیا ہو، جو کمپرومائز ہو، تو وہ تو جیسے جی چاہے جب جی چاہے ایسے لوگوں کو آپ بلیک میل بھی کر سکتے ہیں، یا سادہ لفظوں میں یا بڑے سادہ الفاظ میں کہیں کہ استعمال کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق۔ تو یہ اتحاد صرف دو خاندانوں کا اتحاد ہے، اور ان دو خاندان، یہی دو خاندان آپ 70 سے شروع کر لیں، آپ جنریہ کے بعد دیکھیں تو بھٹو شریف اور درمیان میں ایک مختصر مگر خوبصورت جو دور آیا تھا وہ عمران خان صاحب کا تھا 3.5 سالہ، باقی ٹوٹلی یہی دو خاندان ہیں، اور نیچے ان کے ہواری اور باقی مفاد پرست ٹولہ ہے جو لگا ہوا ہے۔ تو جس طرف یہ صورتحال ابھی سیلاب کی وجہ سے جائے گی، ابھی تو دیکھ لیں، ابھی تو سیلابی صورتحال ہے، لیکن جب یہ سیلابی صورتحال کم ہو جائے گی، پانی کہیں کم ہوگا یا رستے کچھ صاف ہوں گے، تو پھر اثر جا کر جو نقصانات ہوئے ہیں وہ سامنے آئیں گے، کتنی جانیں گئیں، کتنے اربوں کا نقصان ہوا، مال مویشی، مکانات، انفراسٹرکچر، یہ سب کچھ۔ اور 2022 کے جو سیلاب میں جو ڈونرز حضرات تھے وہ جو پیسے لے کے پیچھے پھیر رہے تھے، اور جن کو کوئی قابل عمل منصوبہ پاکستانی ریاست پہ حکومتیں پیش نہیں کر سکیں، تو کیا وہ اس جو موجودہ سیلاب ہے وہاں کچھ کر سکیں گے؟ اور آخر میں ایک بات اس پہ ضرور سوچیے گا کہ جب کبھی بھی عوامی سطح پر ایسی آفت آتی ہے، زلزلہ ہو، سیلاب ہو، تو کیا
जब ये आवाम से कहते हैं कि कुर्बानी, ये जज्बा, ये फलां, तो ये पैसे बटोरते हैं, मैं जमा करने के इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि जमा करते नहीं, बटोरते हैं, तो इनका खुद से कितना कंट्रीब्यूशन होता है। आप कभी भी देख लें, आप पिछली 50 साल तारीख उठा कर देख लें कि क्या कभी किसी इन बड़े ख़ानदानों में से किसी ने इन गरीब अवाम को अपनी जेब से दिया? नहीं, ये सिर्फ जेब से निकालते हैं, अवाम की जेब से, और ख़ुद पल्ले से कुछ नहीं। एंड पे क्या होगा कि वज़ीर-ए-आज़म, सदर, बाकी कबीना और जो मेंबर पार्लियामेंट हैं, जिस तरह फौज ने अपने एक दिन की तनख्वाह और राशन वगैरह सलामत खान को दिया, इस तरह ये भी ऐलान कर देंगे तो कौन सा ये जेब से दिया? वो तो वो तनख्वाह या वो चीज़ें जो रियासत दे रही है, इनको अवाम के टैक्सों से, उसी पैसे से ये कहेंगे कि ये हमने अवाम को तो दिया, लेकिन अपनी जेब से अगर मुझे कहीं भी बता दें कि ये जो बड़े बड़े नाम आप देख रहे हैं ख़ानदानों के कि उन्होंने इतना ऐलान किया, हम इतने करोड़ या इतने अरब देते हैं अवाम के लिए, सलाब ज़दगान के लिए या ज़लज़ला ज़दगान के लिए, या कोई भी आफत आ जाती है, तो ये आप सोचिएगा। और अगर कोई नाम मिले तो नीचे कमेंट्स में भी ज़रूर बता दी कि हाँ ये बड़ा नाम है जिसने सलाब ज़दगान के लिए ये इतने बड़े पैसे दिए। ये मैं चंद ख़ानदान के ऊपर बैठे हुए हैं बड़े बड़े, उनकी बात कर रहा हूँ, कहीं इनसे निकाल कर देख लें, जिनमें बिलावल भुट्टो शरीफ फैमिली, ज़रदारी फैमिली, मौलाना फजल रहमान, MQM के जो बड़े लीडर हैं, लेकिन ये अवाम से ज़रूर पिक करते हैं। ज़रूर सोचिएगा। अब तक इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।